बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नावल दरबदर इज़ा कलम अलीशा, एपिसोड नंबर 11, पार्ट 1 एंड पार्ट 2। हया और आदिल को विला वापस गए 2 दिन गुजर गए थे। सना और मुराद रिश्ते में काफ़ी हद तक बेहतरी आई थी। अब इसे खाना भी सना के हाथ का बुरा ना लगता था और अपने कमरे में इसकी मौजूदगी भी इसके लिए अहम हो गई थी। सना किचन में ब्रेकफास्ट तैयार कर रही थी। मुराद सीढ़ियों से उतरता डाइनिंग टेबल पर आ रहा था जब इसके मोबाइल पर मैसेज की बेल हुई। मुराद कहाँ हो? 3 दिन से तुम्हें कॉल्स कर रही हूँ, ना उठाते हो ना बैक कॉल करते हो। ऐसा भी क्या हो गया यार? मेरे से नाराज़ हो क्या? पहले तो मेरे एक मैसेज पर ही कॉल कर देते थे। प्लीज़ मेरा फ़ोन उठाओ। मुराद ने आखिरी सीढ़ी से उतरते मैसेज पढ़ा और मोबाइल लॉक करके फिर जेब में डाल लिया और जाकर नाश्ते के लिए चेयर पर बैठ गया। सना नाश्ता रख कर खुद भी पास बैठ गई। वो ग्लास में दूध डाल रही थी जब मुराद इस पर नज़र टकाए कुछ सोच रहा था। सना, इसने मध्यम सा इसे पुकारा। जी। सना ने भी इसी अंदाज में जवाब दिया। तुम बचपन से मेरी शरीके हयात थी। जब जब मेरे हर से बात करता था तुम्हें बुरा नहीं लगता था क्या? कभी ऐसा नहीं लगा कि मुझ पर सिर्फ तुम्हारा हक है और तुम्हारे हक में किसी और को मैं दे रहा हूँ? वो अपनी बात कहकर खामोश होकर इसके जवाब के लिए से देखने लगा। बुरा तो नहीं लगता था, हाँ दुख होता था। बस कि मैं भी तो इसी घर में पली बड़ी हूँ। हम एक साथ रहे, हमेशा हमारा निकाह हुआ, लेकिन फिर भी आपका कभी मेरे में इंटरेस्ट नहीं हुआ। पर फिर मैंने सब अल्लाह पर छोड़ दिया कि एक दिन आएगा जब आप अपने फ़र्ज़ का ख्याल आएगा। मोहब्बत ना सही कभी तो बीवी का हक देंगे ही ना। सना कहकर चुप कर गई और टोस्ट इसकी तरफ बढ़ाते नाश्ता करने का इशारा किया। मुराद ने टोस्ट पकड़ते और नाश्ता करने लगा। काफ़ी देर इनके दरमियान खामोशी रही। आज शाम जल्दी घर आ जाऊंगा, ख्याल रखना अपना। मुराद इसे कहते हुए खड़ा होकर ऑफिस के लिए निकलने लगा। गेट के पास जाकर वो एक पल को रुका और वापस मुड़ा। सना इसे वापस देखकर हैरान हुई। क्या हुआ मुराद, कुछ भूल गए थे क्या आप? सना ने हैरानगी से पूछा, क्योंकि मुराद की आदत थी एक दफ़ा निकलने के बाद वो वापस नहीं मुड़ता था, फिर चाहे कुछ ज़रूरी क्यों ना छूट जाए। हाँ मिसेस मुराद, भूल ही गया था। मुराद ने कहते हुए हल्की सी स्माइल की और इसके पास जाकर सर पर हाथ रखकर इसे करीब किया और इसकी पेशानी पर लब रखे। इसने नज़रें उठाकर मुराद को देखा। हैरान नहीं हो मिसेस मुराद, बीवी का हक देना मेरा फ़र्ज़ है, बस वही फ़र्ज़ अदा कर रहा हूँ। इसने एक आंख बंद करते हुए लब बीचते हुए कहा, जिस पर सना के गाल मुकम्मल सुर्ख हो रहे थे। मुराद की गाल पर भी बिल्कुल आदिल जैसा डिम्पल था। कहने को वो आदिल से 2 साल छोटा था, लेकिन था इसकी कॉपी। बस इसका रंग आदिल से ज़्यादा सफ़ेद था और होंठ अनाबी थे। सना ने इसके सीने पर सर रखा और इसके कोट को मुट्ठियों में ले लिया। जैसे वो मुराद को छोड़ देगी तो वो भाग जाएगा। मुराद ने भी इसे हग कर लिया। मिसेस मुराद, अब मुझे जाने की इजाज़त दें, मेरी मीटिंग है और मैं लेट हो रहा हूँ। सना ने मुराद के कोट को छोड़ा और सीधी खड़ी हुई। मुराद ने एक दफ़ा फिर इसकी पेशानी को चूमा और ऑफिस के लिए निकल पड़ा। सना की खुशी का ठिकाना ही नहीं था। अब तो वो भाग कर अपने कमरे में गई और वज़ू करके शुक्राने के नवाफिल अदा करने लगी। मियाँ बीवी का रिश्ता ही ऐसा होता है, दोनों में से एक भी दूर हो तो ये रिश्ता अजनबी और वीरान बन जाता है। ज़िंदगी के रंग फीके पड़ जाते हैं। लेकिन अगर दोनों में मोहब्बत ना हो, फिर भी मियाँ बीवी एक दूसरे का हक ईमानदारी से अदा करें, मुखलिस रह कर, तब भी ये रिश्ता अल्लाह की नज़र में बहुत मकाम रखता है। एक मर्द और औरत के लिए इतना ही काफ़ी है कि वो अपने महरम के अलावा किसी और नामहरम रिश्ते को तरजीह ना दें। आदिल बेड पर बैठा लैपटॉप पर कुछ ज़रूरी काम कर रहा था। हया बेड की एक तरफ सो रही थी। जब से वो मेंशन में थी इसकी तबीयत काफ़ी ख़राब थी, बुखार सा महसूस हो रहा था। इसने आदिल की तरफ मुकम्मल करवट ली। आदिल ने एक नज़र इसके सुर्ख पड़ते चेहरे को देखा, फिर पेशानी पर हाथ लगा कर देखा जो कि बुखार से तप रही थी। हया, हया उठें। इसके बुलाने पर हया फ़ौरन से उठी। जी। इसने आंखें खोलते पूछा। उठकर बुखार की दवाई खा लें फिर चलो। शाबाश, जल्दी से, आदिल ने हुक्म देते हुए कहा। अच्छा आदिल, मेरे से उठा नहीं जा रहा। हया ने सर पकड़ते हुए बोला। अच्छा ठीक है, लेटी रहें, मैं लेकर आता हूँ खाना और मेडिसन। वो बेड से उठने लगा तो फ़ोन पर बेल हुई जिस पर सुल्तान साहब का नाम चमक रहा था। आदिल ने कॉल रिसीव की और फ़ोन लेकर बाहर चला गया। अस्सलाम वालेकुम बाबा जान। वालेकुम सलाम। आदिल बेटा कैसे हो? सुल्तान साहब ने जवाब देते ही हाल पूछा। जी बाबा, मैं ठीक हूँ, आप बताएं। आदिल ने भी अपनी खैरियत बताते हुए इनसे हाल पूछा। हाँ करम है अल्लाह का। मैंने तुम्हें ये बताने के लिए फ़ोन किया था कि आज रात हम घर वापस आ रहे हैं सब। आदिल एकदम से घबरा गया।
اسے حیا کی فکر تھی کہ اس کے بارے میں جان کر سلطان صاحب کا ریئیکٹ کیا ہوگا۔ جی بابا ٹھیک ہے، میں مراد کو بھی بتا دیتا ہوں، عادل نے کہتے فوراً سے فون بند کرنا چاہا۔ ہاں ٹھیک ہے، ہمیں لینے مت آنا، بس ڈرائیور کو بھیج دینا، سلطان صاحب نے تائید کرتے ہوئے فون رکھ دیا تھا۔ عادل نے فٹافٹ سے کھانا اور میڈیسن ٹرے میں رکھی اور اوپر حیا کے پاس لے گیا۔ حیا اٹھے، جلدی سے کھانا اور میڈیسن کھائیں، ہمیں آج مینشن جانا ہے۔ مینشن کا نام سن کر اس نے تیوریاں چڑھا کر اسے دیکھا۔ ایسا کیا دیکھ رہی ہیں بابا؟ لوگ واپس آ رہے ہیں اور میں چاہتا ہوں مزید چھپانے کی بجائے یہ راز ان کے سامنے کھل جائے۔ حیا نے لمبی سانس بھری اور اٹھ کر بیٹھ گئی۔ عادل نے اپنے ہاتھ سے اسے کھانا اور میڈیسن کھلائیں اور اس کے کپڑے نکالنے لگا۔ یہ سوٹ پہن لیں حیا، ہم ابھی مینشن جائیں گے اور گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں، سب ٹھیک ہوگا، بس مجھ پر یقین رکھیے گا۔ عادل نے سوٹ بیڈ پر رکھتے ماسک کے پاس آ کر ہاتھ پیچھے کر کے کہا، جس پر اس نے ثابت میں سر ہلایا۔ جاری ہے۔ اول در بدر اذا قلم علی شاہ، ایپیسوڈ نمبر 11 پارٹ 2۔ حیا اور عادل شام میں مینشن پہنچ گئے تھے۔ میں ولا مینشن سے کافی دور تھا، جانے میں تقریباً 2 گھنٹے تو لگ جاتے تھے۔ حیا کا دل بہت ڈر رہا تھا، وہ جب سے مینشن آئی تھی اپنے کمرے میں ہی سہم کر بیٹھی تھی۔ اسے کسی بات کا ڈر نہیں تھا، بس وہ اس بات سے ڈر رہی تھی کہ کہیں اپنے بابا کا مان رکھنے کے لیے عادل کوئی غلط فیصلہ نہ سنا دے۔ عادل اپنے کمرے میں چھوڑ کر خود نیچے لاؤنج میں چلا گیا تھا، وہ بھی بہت پریشان تھا۔ رات 10 بجے مینشن کے باہر گاڑی رکی، عادل کی دھڑکن مزید بڑھتی گئی تھی۔ سلطان صاحب اپنے باقی لوگوں کے ساتھ اندر آ رہے تھے۔ ناظم گاڑی سے ڈرائیور کے ساتھ سامان نکلوانے لگا۔ ان کے ساتھ ناظم کی بیٹی ہانیہ اور ان کی بیوی بھی تھی، جنہیں وہ ایئرپورٹ سے سیدھا ان کے گھر سے لینے گئے تھے۔ سلطان صاحب نے گھر آتے ہی عادل کو گلے لگایا، باری باری سب سے ملے تھے، ثنا بھی اور عادل بھی، اور حیا کے لیے کافی گھبرائی ہوئی تھی۔ ملنے کے بعد سب لوگ آفس پر صوفے پر بیٹھ گئے تھے۔ ثنا سب کے لیے چائے بنانے چلے گئے۔ سلطان صاحب نے عادل کی گھبراہٹ چہرے پر دیکھتے ہوئے اس سے یوں پوچھا، عادل بیٹا پریشان ہو یا طبیعت ٹھیک نہیں؟ ارے نہیں بابا، ایسا کہ کچھ نہیں، اس نے فوراً سے جواب دیا۔ اس کے لہجے میں گھبراہٹ بالکل واضح ہو رہی تھی۔ اچھا چلو چھوڑو، تمہیں کسی سے ملواؤں؟ سلطان صاحب نے بات ختم کرتے اپنے اصل مدعے کی طرف آئے۔ ان سے ملو، یہ ہانیہ ہے، ناظم صاحب کی بیٹی، اور تمہاری بیوی۔ تمہاری بیوی کے نام پر وہ ایک دم سے کھڑا ہوا تھا، پر یہ نام اس کے ساتھ حیا نے بھی اپنے کمرے کے دروازے پر کھڑے سنا تھا، جس کی وجہ سے چکر آنے سے وہ زمین پر بیٹھ گئی تھی۔ کیا بات کر رہے ہیں بابا؟ میرا اور نکاح جو کہ کبھی ہوا ہی نہیں، کسی ہانیہ سے؟ عادل نے سخت لہجے سے کہا، مگر آواز مدھم ہی تھی۔ سلطان صاحب بھی اس کے مقابل کھڑے ہو گئے۔ ہوا تھا بیٹا جان، جب مراد اور ثنا کا نکاح ہوا تھا تب ہانیہ کا اور تمہارا نکاح بھی ہوا تھا۔ عادل کے سر میں ہتھوڑے بج رہے تھے، اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ کیا کرے۔ ایک طرف یہ لڑکی تھی جو اس کی بچپن کی شریک حیات تھی، دوسری طرف اس کی محبت، اس کا عشق۔ پر بابا، اس نے نم لہجے سے پکارا، میں نکاح کر چکا ہوں، پورے ہوش و حواس میں۔ اس بات سے سلطان صاحب کو بھی جھٹکا لگا۔ نکاح مجھ سے پوچھے اور بتائے بغیر؟ انہوں نے افسوس سے پوچھا۔ جی بابا، جب آپ لوگ یہاں سے گئے تھے تب ہی میں نے حیا سے نکاح کر لیا تھا۔ اس نے سر جھکا کر اپنا اور حیا کا بتایا۔ کون حیا؟ انہوں نے تجسس سے پوچھا۔ عادل نے حیا کو اشارہ کیا، جو سیڑھیوں سے نیچے اتر کر آ رہی تھی۔ ہر نفس کی نظر اس پر ٹکی تھی، وہ بلا کی خوبصورت عادل کی بیوی، اس کی محبت تھی، پر رشتوں کے لیے قربانی دینے سے وہ کبھی پیچھے نہ ہٹی تھی۔ ہانیہ اس کے مقابل کچھ نہ تھی، سانولے رنگ اور گاؤں کے ماحول میں پلی بڑی چلاک لڑکی تھی۔ حیا عادل کے پاس آ کر کھڑی ہو گئی۔ دیکھیں بابا، یہ ہے میری پری، میری شریک حیات، میرا سب کچھ۔ سلطان نے حیا کو گھور کر دیکھا۔ نہیں، یہ ہمارے گھر کی بہو نہیں ہے اور نہ میں اسے مانتا ہوں، میری بہو صرف اور صرف ہانیہ ہے۔ ابھی کے ابھی اس کو یہاں سے نکالو۔ بابا آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ میں حیا کو ایک پل کے لیے بھی اکیلا چھوڑنے کو تیار نہیں، آپ زندگی بھر چھوڑنے کی بات کر رہے ہیں۔ عادل نے حیا کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا۔ ناظم نے اپنا حصہ ڈالنا ضروری سمجھا۔ سلطان صاحب، میں اپنی بیٹی کو سوتن کے ساتھ نہیں رکھ سکتا۔ عادل کے ساتھ ہانیہ تب بھی رہے گی جب یہ لڑکی یہاں سے جائے گی۔ عادل نے گھور کر اسے دیکھا۔ ٹھیک ہے انکل، پھر آپ اپنی بیٹی کے ساتھ جائیں، میں حیا کو کہیں نہیں جانے دوں گا، یہ میرے ساتھ ہی رہے گی۔ سلطان صاحب نے چلا کر بولا، پر میں اس کو ہرگز قبول نہیں کروں گا۔ اگر تم چاہتے ہو تمہارا باپ زندہ رہے تو چھوڑ دو اسے، اور اس کی بات کی قسم کھاؤ میرے سر پر ہاتھ رکھ کر کہ کچھ بھی ہو جائے تم دونوں ہمیشہ ایک دوسرے کے لیے اجنبی رہو گے، کہیں بھی نظر آئے
नज़र भी आ जाओ तब भी इग्नोर कर दोगे, कोई वास्ता नहीं होगा तुम्हारा एक दूसरे के साथ। सुल्तान साहब ने रॉड से गन निकालकर सोफे के पास ज़मीन पर रखते हुए कहा, नहीं बाबा, मैं हया को नहीं छोड़ सकता। आदिल ने मुट्ठियां बीचे सुर्ख आंखों से देखते कहा। सुल्तान ने गन मेज से उठाकर अपनी कनपटी पर रख ली। आदिल ने तड़प कर इन्हें देखा। नहीं बाबा, ऐसा नहीं करे। आदिल ने इनका हाथ पकड़ा। अंकल, मैं चली जाती हूँ। ये आवाज़ कब से सुनकर चुप खड़ी हया थी। मैं यहाँ कभी नहीं आऊँगी। मेरा आदिल से कोई वास्ता नहीं होगा। मैं इन्हें देखकर भी अनजान बन जाऊँगी। हया ने आदिल को नज़रअंदाज करते सुल्तान साहब से आंखें मिलाते हुए कहा, आप हानिया से आदिल का निकाह कर दें। मैं आपके घर में मसले का बायस नहीं बनना चाहती। नहीं हया, यह क्या कह रही हो? हमने साथ जीने का वादा किया था। मैं सब संभाल लूँगा, तुम चुप रहो। आदिल ने इसका हाथ पकड़ते कहा, नहीं आदिल, फैसला हो चुका है। मैं अभी के अभी यहाँ से जाऊँगी। हया फिर से दर बदर होने का तो राज़ी है, पर रिश्तों में दरार इसकी वजह से हो, इसे मंजूर नहीं था। वो साकत खड़ी बोल रही थी। वैसे ही नज़रअंदाज करते वो ऊपर कमरे में गई और अपना सामान पैक करने लगी। हया अपने कमरा से अपना सामान लेकर नीचे आई। वो आदिल को देखे बगैर ही आगे को चल दी, फिर वहीं रखी बगैर मुड़े इसने कहा, आदिल, जा तो रही हूँ, पर आपकी बहुत प्यारी निशानी अपने पेट में लेकर जा रही हूँ। हया, रुक जाओ। वह हया की तरफ बढ़ने लगा। सुल्तान साहब ने इसे पकड़ लिया। बाबा, वो आधी रात कहाँ जाएगी? वो मेरे बच्चे की माँ बनने वाली है, तो बच्चे और मिल जाएंगे। जाने दो, जहाँ जाती है जारी है।